बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब हुज्जत मन क़ाल ला युजहरु बिल बिस्मिल्लाह। सूरतुल फ़ातिहा अहमियत, दाग़ी रुकनियत, फ़र्ज़ियत अमख के बाबुलों के साबित शो। उस दाया सवाल ले चिकल मुंग सूरतुल फ़ातिहा वायु नो आया गे सरबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वायु कब न वायु देखें द मूंज़ दो हालतुन दी। यो आगा हालत ते चे कि मुंग इमाम पसी उलाड़ियो इमाम चिकला सनाउ वही सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। नए पसे अगर बिस्मिल्लाह अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह द्वाड़ ओई अलबत्ता क़िराअत आगा ख़कारा कवल द अल्हम्दुलिल्लाह ने शुरू की। दे हदीस के दागे ज़िक्र देखा यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरतुल फ़ातिहा के वैल दी आम मामूल दा टोल खलक कोई लेकिन पदे जहर बैन कहो रसूलुल्लाह सल्लम नूर अहादीसु के जहर सबूत मुश्ता मरफू अहादीसु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला कलवा मुक्तदियान औरोल दासी मुंजुना चाहे तो मुंगा द पटी मुंजुना वायु अगे के वैम कला कला औरोल उखलल तो देरा पारा च जमा सहाबा ज़द की दा खबरा चलता की क़राअत संग की दर तालीम या अंदाज दे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेर तालीमात दासरी च रसूलुल्लाह सल्लम दागे पबारक हुक्म न की जदा से उके बल्कि उकी और अमल कवलो के दा फ़ैदई च खलक गतोगुर या शांति हुई या शांति की फ़र्ज़ मुंजुन च बोशू न कला कला व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद दुआगान ख़कारा कोले कला वे पटे कोले कला वे ख़कारा कोले वैना खल को रिवाज जोड़ कर रिवाज एदाव को चियो दुआ भयो पैदाइश ने वाखले तर मर्ग पूरे यो दुआ बख़कारा ख़कारा गई तो हदीस वैल डेर आसान कार न डेर मुश्किल कार दे। इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह फरमाई च रसूलुल्लाह सल्लम यो दुआ बयान कोला तो दुआ तालीम च बेको सलाम च बेो कर दो न यो रोज़ में यो दुआ उकड़ा ख़कारा तो दे दा पारा वे ख़कारा उकड़ा दुआ च मलगरी पोशी च दा वैल पकार दी वे बेना वरत जदा से ओ आए ज़िका वैलो सरा ख़बर बिया लाजिम की और चना ओ न वही और सिर्फ उकी न बिया सुन्नत मरतबा के बाद की खुदा रसूलुल्लाह सल्लम आदत थे कि यसड़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बान इमाम जहरू की अल्लाह अकबर हुए सुब्हानक अल्लाहुम्मा हुए अऊज़ु बिल्लाहि पट हुए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन शुरू की दे सबूत तरे खुद आदत बनिशी जोड़ो ले यानी इमाम लदा जायज़ नहीं चागा टूल मरदा से गई चतकाल के अवजल द्वकाल के अवजल उखी नबिया टिक रख ज़कात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सरियत तरीक़ा दागो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द पट वेलो तबकतली मामूल लगा दे पढ़लो दुनिया के दे इमामानो मामूल लगा दे तरीक़े दादा च बिस्मिल्लाह कारा न वही ये वाज़े पाकिस्तान के ना बल्कि हरमैन के हम इमामान बिस्मिल्लाह न वही कर अलबत्ता तरावी चिकई बिलफ़र्ज़ न पाए कि योशपा योज़ल दुआ बिस्मिल्लाह कारा वही खलक दा दे दा पारा वही चागा नूर सुन्नत न हम पाती निश मतरूक निश जमुन खलक खुसर स्पिन तौर पे जनी का ना यानी यो बटी की यो बगलती गलत सोच दे
دی که یو ټیکه یو غلط نه دا ټول ټیکي هغې دپاره طریقه دغه را چې کله خلک په یو عمل وکړي او کله په بل عمل وکړي نو دواړه ټیک شي. زمونږ خلک صرف بلیک اینڈ وائٹ کې شی ګوري، نور رنګونه ورته نه معلومه. دنیا کې یوازې سپین او تور رنګ نه دی که نه، نور هم بې شمېره رنګونه شته. نو یوازې غلط او صحیح نشته، ولې هر یو څیز غلط او صحیح ته ورچوي. ډېر شي څیزونه د جواز دپاره بسم الله الرحمن الرحیم باندې که چېرته امام جهر وکړو نو داسې ناشنا خبره نه ده کړې، خلک ته نه خبر نه هغوی ویږي دا څه ګناه وشو چې ویې کړه نو ښې وکړل. لیکن بهتر دا ده چې امام په بسم الله جهر نه کوي، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر معمول دغه دی. حکم دے سنن دارقطنی کی حدیث راضی سیدنا ابو ہریرہ چې اذا قرأتم الحمدللہ کله چې تاسو الحمدللہ رب العالمین وائے فقروا بسم اللہ الرحمن الرحیم هغې سره بسم اللہ الرحمن الرحیم وائے. اور هغې وجه دا فرمائی چې دا صورت چې کوم دی دا ام القرآن دی، دا ام القرآن دا السبع المثانی دیکھ اور ام الکتاب دیکھ. و بسم اللہ الرحمن الرحیم آیتها اور بسم اللہ الرحمن الرحیم دے یو آیت دیکھ، یعنی ویل خو بکار دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الفاتحہ سر ویل خو بکار دی، ذکر دا دے یو آیت دا حدیث دے دلیل لے چی بسم اللہ دا سورۃ الفاتحہ آیت اور دا حدیث صحیح دے. سنن دارقطنی کی لکھل ہے، سند بالکل صحیح دے. تو دے وجہ نا اب علماء کرام دا مخ کے نا اغی سورۃ الفاتحہ وی وہ آیتون دی تاسو وای وہ آیتون پدے کے چاچ قرآن ویلی پدن پا کتاب کے قرآن کے ناغا نعمت علیہم باندے سو توے غندے لکلی تے غندے لکلی وڑتے دے دا پارا چی دا خکارشی چی دلتا کی ادردل پکار دی. لیکن دا آیت اتفاقی نہ دے کہ اتفاقی آیت نا بے بے گول دیرا ورطا کڑے ہو. نو کرے چی مونگے بسم اللہ الرحمن الرحیم لری کدو سورۃ الفاتحہ نا نو دا بیا شپگ آیت پاتی کی. البتہ دیسرے چی بسم اللہ الرحمن الرحیم یو دیکھو نو بیا دا وہ آیتش. البتہ کسڑے دا ہوئی چی بسم اللہ الرحمن الرحیم محض دا جدائے دا پارا نازل شوئے دو کی دو. اب بعض احادیث ہم دے طرف تا اشارہ کئی نو خلق بسم اللہ دا سورۃ الفاتحہ جز نہ گنی بیا او انعمت علیہم بانی ادری ناغی لحاظ سر بیا سورۃ الفاتحہ وہ آیت نشی بغیر دا بسم اللہ نا. بار کے دا علمی بحث تے خزان پدے پوئے کے چے دے بانے کے چا جہرو کے امام نسو گناہگار شوئے نہ دے. لیکن اکثری عمل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا بسم اللہ بانے جہر نکولی. کم خلقو چی جہر کڑے دے اور کثرت سے رہ کڑے دے نو صحابہ کرام وغیتا بدعات ویلی دی بیا. بعض مسائل لگ نازک ہوئی بسم اللہ ویلی شی اخکارم ویلی شی کار بورتا نہ وے چا ار وقتی سورۃ الفاتحہ سرا بسم اللہ اخکارو ہوئے. صحابہ کرام دیر داسشترے چا غدیتا خپلو اولاد تے ویلی چی یا بنی بدعا بدت یہ دوام پہ بدت ہمیشگیری سرا پا بسم اللہ جہر نہ دے پکار. کم خلق چی بسم اللہ پا پٹوئی نو زمونگ دا محدث دا لکی چی دا غید دلیل سرے حجت من قال لا یجہرو بالبسم اللہ دیتا بسملم وی خلق بسم اللہ ورطوم وی داغا چا دلیل چی غید آوئی چی پا بسم اللہ الرحمن الرحیم با جہر نشی کولے دا پتیز نشی ویلے. اگا حدیث دے دا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
अन्न नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबा बकर व उमर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर रदियल्लाहु अन्हुमा कानू यफ्ततिहून अस्सलाता बे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगीब शोरो कोला द मांजो द जहर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सर मुझ तकबीर तहरीमा न शुरू की पूछे माज़ा तो उदरेगू नवल अल्लाह अकबर वायु आगा शोरो न मुराद बल्कि द क़िराअत शोरो मुराद न कुरान में रकम देना शोरो कहो द अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ने बे शोरो कहो दा ताउज़ और तस्मिया दा बे पटवेल तो तरीक़ा दगा कि तासो के चामूस के दा गलती भी वो दाल रे के चिकला सड़े उदरेगी सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक सना देते हुई दा हुई न बिया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम हुई बिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुई आगे नरस्त बिया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन शुरू की। इमाम लपकार दी चागा अक्सर व बेशतर दा बिस्मिल्लाह पूरी पुट हुई कि जहरी मुंजिन अल्हम्दुलिल्लाह ने देखा रखी। अलबत्ता के सोक नादान पकी चागा गंदे ख्याल लागा दा चे बिस्मिल्लाह गंदे पकी निश्ता नागा पकार दाई चे इमाम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कारहम हुई चलते अवजलवा ता तालीम पर बुनियाद मान दी डेर खलक दासी चागा खबर नहीं दीन नख चतकाल की अवजल जुमात तराजी वकाल की अवजल राजी खुदा ख्याल लाई चदा इमामान गए नामुंजुना बदली रा बदली रदा से खल्क़ व तालीम दा पारा तरीक़ा दारा च सड़े के बिलफ़रज़ आगा तो ज़ुबानी निशी वेले न च मूस के और तो उखी च दा से हम कोलिश तो तालीम दा अंदाज़ और दा सैयदना उस्मान और नूर साहब किराम खपल करो अगीब आदिका और न बकोल दा सिख खलक पाए न पुई कि नागवी दा जी उस्मान दो रसूलुल्लाह खिलाफ कर खिलाफ नहीं तागे मतलब तालीम और तरबियत और हदीस के वाज़ेह राजी च रसूलुल्लाह सल्लम कान युजहिरुना अहयानन कल कल बे मुंगता पसिर्री मुंजुनों के पजहर बांधे अल्फाज हुए तो देर पारा चिमुंग पोए शू च दे कि हम सलुस्तल पकार दी अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह।